जनाब शमसुर रहमान फारूकी मौजूदा दौर में उर्दू के नहायत मुमताज नकाद, शायर, अफसाना निगार और नॉवल निगार हैं। IAS अफसर की मसरूफियत के बावजूद उन्होंने तकरीबन 50 किताबें लिखी हैं, जो एक बहुत ही बड़ा कारनामा है। उर्दू शायरी और अदब के बारे में उनकी राय को बहुत एतबार हासिल है। जनाब फारूकी से गुजारिश है कि आप हमें अपने ख्याल से फरमाएं। जनाब सलमान खुशी है और तमाम बुजुर्ग और दोस्त खवातीन हजरात, एक तरह से तो बहुत कुछ कहने को है, एक तरह से कहने कुछ भी नहीं है, क्योंकि ये तो ऐसा मामला है कि जो सिर्फ दिल ही समझ सकता है इसको। जबान को हम लोग, हमारे यहाँ एक बड़ी ख़राब से रवायत, कुछ दो तीन ढाई तीन चार पाँच दहाइयों से रायज हो गई कि लोग कह लें कि जबान तो घर की लौंडी है। कहना चाहिए कि जबान के घर की लौंडी हम हैं, हम वहाँ झाड़ू लगाएं अगर तो हमारे लिए साधक की बात। लेकिन जबान के बारे में यह रवैया अख्तियार कर लिया गया कि साहब जबान तो उस्तादों के हाथ में है, जबान तो उनके हाथ में है जो कि बहुत ही माहिर फन है और जो कि मुहावरे उनके सामने हाथ बांधे खड़े रहते हैं, अल्फाज उनके लाइन लगाए खड़े रहते हैं। ये कह कह करके उर्दू के बारे में एक अजीब तसर पैदा कर दिया गया कि उर्दू सिर्फ वही जानता और बोल सकता है जो कि बड़ा भाई आलिम हो। मैं इतफाक से आलिम वालिम बिल्कुल नहीं हूँ, लेकिन मैं समझता हूँ कि मैं हक रखता हूँ इस बात कहने का कि उर्दू सिर्फ वही जान सकता है जो उर्दू जानता हो, आलिम वाले होना जरूरी इसके लिए बिल्कुल। और अभी अभी देखिए हमारे बहुत ही अजीज मोहतरम बच्चे हैं हमारे सजीव, ये खातून भी एक अच्छी तरह से हैं, दोनों की जबान से लफ्ज निकला है रिश्ता नवाज और उर्दू नवाज। अब ये किस तरह के जहन की नुमाइंदगी करता है, ये नहीं कि ये लोग जानते नहीं कि उर्दू क्या चीज है, उर्दू सब कुछ इनके लिए है, हमारे लिए सब कुछ है, लेकिन उर्दू को इतना पसमानदा करार दे दिया गया है हमारी पिछली 50-60 बरस की तारीख में, जिस तरह से उर्दू गले पर एक बार नहीं बल्कि 100-100 बार छुरी पे उसकी बिना पर अब अगर कोई टूटी फूटी जबान में देव दूसरा भी कह देता है तो समझते हैं ऐसा कि उर्दू नवाज हो गया। अल्लाह बख्शे हमारे दोस्त क्या जान पहचान करके कानपुर में जब मैं पोस्टेड था तब की बात है, तो डॉक्टर थे वो PhD, मैं डॉक्टर, मैं मेडिकल डॉक्टर, बहुत दिन बाद मैं पटना जब पोस्ट हुआ तो खत उनका आया कि आपसे दरख्वास्त है कि हम लोगों ने एक अंजुमन कायम किया, अंजुमन उर्दू नवाज और आप उसकी सरपरस्ती कर लीजिए। तो मैंने ये लिखा कि अगर इसका नाम बदल लीजिए और इसका नाम रख लीजिए अंजुमन परस्तारान उर्दू, तो मेरा नाम उसमें हर जगह लिखिए, जहाँ लिखेंगे लिखना तैयार। अल्लाह बख्शे इनके इंतकाल हो, लेकिन उन्होंने ये बात मेरी मान ली। अभी भी इस मुल्क में जबान से बोलने वालों में इतना शुऊर है जरूर मौजूद कि जबान हमसे नहीं बनती है, हम जबान से बनते हैं। और अभी अभी मुजफ्फर कह रहे थे, कुलदीप साहब ने बात भी मैं कही और कि अल्फाज क्या है कि मुजफ्फर ने एक अच्छी बात कही कि गाना वाना तो बहुत अच्छा है, बहुत ठीक है, आप तरन से पढ़िए, गा के पढ़िए, और आजकल के ज़माने में इसके ये बहुत बड़े मद्दा और बहुत बड़े ये मुरब्बी भी हैं, सूफी मुसीकी भी कह लीजिए, लेकिन जिस तरह उर्दू बोली जाती है, कभी तुम 4-6-8 उर्दू जानने वालों की बोली सिर्फ सुनो बगैर ये देखे हुए कि वो तकरीर फरमा रहे हैं या क्लास में पढ़ा रहे हैं या किसी का दिल जीतने के लिए कुछ 400 खेल रहे हैं, पर बोल रहे हैं, तो उसमें देखो किस तरह क्या आहंग निकलते हैं, किस तरह की बुलंदियां और पस्तियां जहन की और इंसानी शोर की पैदा होती है। ये दफा का कारनामा थोड़ी हो रहा है, ये तो रवाज का कारनामा, तुम राइज कर रहे हो जो चीज की तुम भूल चुके थे, तुम राइज कर रहे हो। तो ये बात हुई ना कि क्या लुस जो है पर्दा बोले, जादू बोले, सब के बोले कि जिसको उर्दू ठीक से भी अब तो खैर थोड़ी बहुत आ भी गई है, लेकिन पहले बिल्कुल नहीं आती। अच्छा, और ये इस मामले में अकेले नहीं, अकेले से इस मामले में है कि अल्लाह ताला ने इनको उर्दू से मोहब्बत से नवाजा है और इनके दिल में उर्दू डाली है और उनको पैसा बहुत दिया है, वरना आम तौर पर उर्दू वाला ज्यादा गरीबी होता है। वरना मैं इस मुल्क में हजारों लोगों को जानता हूं
میں پہلے مبارک کا جانا تھا آپ سے اندر. جن کی مادری زبان اردو نہیں ہے, گجراتی ہے, مراٹھی ہے, بنگالی ہے, تیلگو ہے, تامل ہے, ملیالم ہے, جنہوں نے اردو صرف محبت میں سیکھی اس کی شاعری کے ساتھ. شاعری ہم چاہتے ہیں اردو اردو کے شعر ہے وہ ہم سنیں کیسا ہوتا ہے, کس طرح شعر کہا جاتا ہے, کیا کیوں رکھنے کی اچھی بات ہے. وہ لوگ ہم تو تھوڑی ہیں, ہم نے تو روٹی کھائی اردو. اب ایسے جو کہ روٹی کھائی لیکن روٹی اردو میں کھائی. یہ لوگ جنہوں نے روٹی جو اردو کو روٹی کھلا رہے ہیں اردو والوں کو, ان کی بات کرو. اور یہ بچہ جی ہر گاڑی والے اجلی سے بڑا سے پسند ہوگی, ہم مگر جو کہتے ہیں بوڑھے ہو گئے ان کو بچہ کہہ سکتے ہیں. تو یہ بچہ ہے ہمارے لیے, یہ ایک طرح کا آدرش ہے یہ شخص. اور جو اب دیکھو نا, ایک سال میں پورا امیر کا کلیات یہاں آ کے رکھ دینا کاغذ کے اوپر, فرانسس کے شرح جو مختلف شرحوں کا مجموعہ ہے جن میں یہ پرانے تبا تباہی سے لے کر کے آج تک کے لوگوں کے شمین تک کے خیالات شامل ہیں, وہ انگریزی میں جمع ہے, وہ انہوں نے وہاں سے لے لیے. اشعار کو ترتیب بتا دی کہاں پہ شعر ہے, کس اس لفظ کے معنی کیا ہے, کہاں ملے گا یہ لفظ, سب بتا دیا انہوں نے. نیرنش کو دیکھ لیجیے آپ, نیرنش کا نام جو بہت یوں ہی بہت کم ملتا ہے, سارے آپ اللہ بخشے ان کو, انہوں نے جو انتخاب کیا تھا میر کے نیرنش کلام کو, وہی آج تک پڑھا جاتا عام طور پر, بنا بہت پرانے زمانے کے سب تو ختم ہو گئے. بہت لوگوں کو تو لوگوں نے شاید کبھی کوئی چھپا ہوا کوئی کلام دیکھا بھی نہیں ہو, ویسے مرثیے سے سنے ہوں گے انہوں نے مجلسوں میں, وہ یہاں موجود ہیں تو ان کو دیکھیں. تو اصل میں جو جس چیز کی ضرورت ہمیں تھی اور ہے وہ اس بات کی تھی کہ ہم تھوڑی سی دیر کے لیے اپنے کو برداشت کر لیں. میں اردو والوں سے جو اپنے اردو والا کہتے ہیں, خاص کر ہمارے الہ آباد میں تو سب لوگ سمجھتے ہیں کہ اردو کے پاپا نہیں ہیں, ہم تو اردو کے جو کچھ میں گئی آپ, ہم ان سے کہتے ہیں کہ بیٹا آدھا گھنٹہ ٹی وی مت دیکھ, آدھا گھنٹہ بیٹیا بیٹی کو بیٹھ بچے کو بیٹھ کے اردو پڑھا دو. وہ تو کہتے ہیں ہمیں خود ہی نہیں آتی, جواب یہ ملتا ہے کہ ہمیں خود ہی نہیں آتی ہے, تو ہم کہتے ہیں آدھا گھنٹہ بھی بیٹھ جائیے, اسے پکڑ لیجیے کسی ملا پنڈت کو تم کو پڑھا دے گا. الہ آباد میں ایسے مدرسے موجود جہاں کے بچے اردو پڑھنے جاتے ہیں, ہندی پڑھنے جاتے ہیں, ہندو بھی ہیں مسلمان بھی ہیں. تو وہ لوگ ہیں اصل میں ہماری خدمت کے مستحق, اور سنجیو سراف ان سب لوگوں میں سب سے آگے ہیں کہ ہماری خدمت کے مستحق. آج کل تو ہماری شادی واری تو خیر ہوتی ہی رہتی, مجھے بار بار رومی جو کہ بہت ذکر آتا ہے, اور مظفر جہاں بیٹھے ہیں وہاں رومی اگر یاد نہ آئے تو زیادتی ہی ہوگی, تو روائی رومی کے پڑھ دیتا ہوں میں, اور وہ بالکل سچی طرح سے ان پر سنجیو پر آتی ہے. با درد بے ساز کیوں دبائے تم مانا, درد کے ساتھ معاملہ کر لو, درد کے ساتھ نباہ کر لو, کیونکہ میں تمہاری دوا ہوں. درکش من گر کہ آشنا ہے تو منم, کسی اور کو مت دیکھو میں تمہارا دوست. گر کشتش ابھی مگو کہ من کشتش دم, اگر تم مر جاؤ مارے جاؤ یہ نہ کہو کہ مجھے قتل کر دیا گیا, بلکہ شکرانہ بے دے کہ شکرانہ بے دے کہ خون بہائے تو منم, میں تیرے خون کی قیمت دیتا ہوں, میں تیرے خون کی قیمت. تو اردو وہ ہے جو ہمارے خون کی قیمت ہے, اگر ہم وہ کر سکیں تو پھر ٹھیک ہے, ورنہ سب شاعری وہ سب لوگ کرتے ہیں, ناول شاعری فرما دیتے ہیں, کلاس کے باہر پڑھا بھی لیتے ہیں. تو ہمیں ضرورت ہے سنجیو سراف ایسے لوگوں کی جو واقعی صرف محبت میں جو دل لگا کر کے, اور کوئی مجھے یقین نہیں تھا کہ یہ ایک سال کا یہ چھ مہینے میں چلنے والی چیز ہے, جسے فارسی میں کہتے تھے کہ اگر مانت شبے مانت شبے دیگر نبی مانت بھی, ایسا ہی شبے ایک رات کا ہے اگلی رات نہ رہے گا, لیکن ایک سال گزارا تھے اس آدمی. اور مجھے بالکل چپ چپاتے معلوم ہوتا میر کا پورا کلیات رکھا ہوا, تو اب معلوم ہوتا نا کہ کسی شخص میں اگر اللہ تعالیٰ نے اس کو توفیق دی ہے تو اس توفیق کے ساتھ اس کو صلاحیت بھی دی ہے, صلاحیت کے ساتھ اس کو اتنا حوصلہ بھی دیا ہے. تو توفیق اور صلاحیت اور حوصلہ یہ تینوں مل کر کے سنجیو صاحب آ رہا تھا.